चलो आज देखिएगा आजकल नौजवान को नवाज कैसे होता है उसको वीडियो। बस जो नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके चलो देखते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत पे बारिश बंद हो गई है, सारे लोग हाजिर हुए हैं। अल्लाह के नबी, बारिश नहीं बरस रही, सब्ज़ा खुश्क हो चुका है। सब्ज़ा ना होने की वजह से हमारे जानवर कमज़ोर पड़ गए हैं। आप दुआ फरमाएं कि अल्लाह बाराने रहमत बरसाए। आपने फरमाया सारे मेरे साथ चलो। इस्तिस्का अदा फरमा के अल्लाह के हुजूर दुआ की, रब्बे करीम तेरी मखलूक है, इन पे बारिश बरसा। देखा बारिश को नहीं बरसी, धूप और तेज़ हो गई। या अल्लाह हम तो बारिश मांगने आए थे, तो बारिश तो बरसी कोई नहीं बल्कि धूप और तेज़ हो गई। तो आगे से जवाब क्या आता है, कलीम ऐ मेरे नबी अलैहिस्सलाम, ये जो बंदे आप लेके आए हैं ना नमाज के लिए, इनमें एक बंदा ऐसा भी है जिसको 40 साल हो गए हैं, उसने हमें एक सजदा भी नहीं किया। उसकी रातें पाक नहीं हैं, उसकी तन्हाइयाँ पाक नहीं हैं। हमने उसे बड़ी मोहलत दी है, हमने उसे बड़ी ढील दी है, लेकिन अब ख़त्म। ये जो बारिश नहीं ना बरस रही, ये उसकी नहूसत है। हज़रत जी एक बंदा सिर्फ हो जिन्होंने 40 साल हो जाए और आप उन्हें सजदा ना करे तो बारिश ही बंद हो जाए। इतने किन्ने हज़रत जी इतने महल्ले भरे ने हज़रत जी, इन्होंने 40-50 साल हो गए ने, कभी मालिक अगे झुके ही नहीं, हज़रत आए ही नहीं कभी मस्जिद, रमज़ान में भी नहीं आए। ऐसे ऐसे बदकिस्मत भी हैं। और दुख ये है कि उनको इस बात का दुख ही नहीं है कि हमसे बड़ा बदकिस्मत ही कोई नहीं, कि रमज़ान में भी अल्लाह ने हमें अपने घर आने की तौफीक नहीं दी है। वो अपने मोबाइल पे, वो अपनी घड़ी पे, वो अपने ताल्लुकात पे, वो किसी सोसाइटी में अपना घर होने पे बड़े खुश हैं, लेकिन उनको इस बात का पता ही नहीं कि अल्लाह हमसे इतना नाराज है कि सबसे मुसलमानों का खासुल खास मौका, मुसलमानों के सबसे खास अय्याम, शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, सबसे मुबारक महीना मुसलमानों का, अल्लाह ने उसमें भी मुझे अपने घर में आने की तौफीक नहीं दी। वो इसी बात पे खुश है कि मेरे पास आईफोन 13 प्रो मैक्स है, वो इसी बात पे खुश है कि मेरे पास बड़ी कीमती गाड़ी है। और याद रखना पुत्र, मेरे भाइयों काकियों, सबसे अल्लाह का सख्त तरीन अज़ाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वाज़ फरमा रहे थे अपनी उम्मत को, फरमाया अल्लाह की नाफरमानी ना करो नहीं तो तुम पे फुला फुला अज़ाब उतरेगा। एक शख्स उठ खड़ा हुआ, अर्ज करता है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आप फरमा रहे हैं अगर अल्लाह की नाफरमानी करोगे तो फुला फुला अज़ाब आएगा। मैं तो जैसे जैसे नाफरमानी करता हूं उसकी नेमतें मुझ पे बढ़ती जाती हैं। माल बड़ा है, बढ़ रहा है दिन ब दिन, औलाद बड़ी है, बढ़ रही है दिन ब दिन, तो फिर सजा काहे की हुई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पे तशरीफ़ ले गए, जाके अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की, अल्लाह मैं तेरी मखलूक को तेरी तरफ दावत दे रहा था, उनको गुनाहों की नहूसत से डरा रहा था, गुनाहों के अजाब से डरा रहा था, अगर तुम अल्लाह की नाफरमानी करोगे तो ये अजाब तुम पे उतरेंगे। एक बंदा उठ खड़ा हुआ और आगे से अर्ज करता है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मैं तो जैसे जैसे नाफरमानी करता हूँ मुझ पे उसका करम, उसका फजल बढ़ता जाता है। मैंने पूछा क्या करम है, उसने कहा माल बड़ा है, बढ़ रहा है, औलाद बड़ी है, बढ़ रही है, मवेशी बड़े हैं, जमीनें बड़ी हैं, खेती बाड़ी बड़ी है, बढ़ रहा है मेरा। अल्लाह पाक ने फरमाया मेरे कलीम, मेरे जो अजाब के अंदाज हैं, मेरी जो अजाब की सूरतें हैं, उनमें से जो सख्त तरीन अजाब है इस वक्त मैंने उस बंदे को वो अजाब दे रखा है। अर्ज की अल्लाह के, अर्ज की रब्बे करीम क्या है तेरा सबसे सख्त तरीन अजाब। फरमाया मेरे कलीम जिससे मैं सबसे ज्यादा नाराज होता हूं उससे मैं तौफीक सजदा छीन लेता हूं। अपने आईफोन पे खुश ना हो, इसी सोसाइटी में घर बना के खुश ना हो, ब्रांड के कपड़े पहन के खुश ना हो, असल शानों वाला वही है जिसको तौफीक सजदा है। हाँ ना भाई शैतान के धोखे में आना, ये कोई ना समझे मैं किसी को टिच कर रहा हूं, ये सारी नेमतें मेरे अल्लाह ने मुझे भी दे रखी हैं, लेकिन कुछ नहीं पता तौफीक सजदा, इसे तौफीक सजदा नहीं फरमाया सख्त तरीन अजाब में मुब्तला है, मैंने इससे तौफीक सजदा छीन ली है, मैंने इससे अपना नाम लेने की तौफीक छीन ली है। ना धोखे में आना, जिससे वो राजी होता है, जिससे वो खुश होता है, उसे तौफीक सजदा देता है। लेकिन क्या है, हम जनाब मॉडर्न सेकुलर बहू जी साहब जी बड़े खुश हैं, दुखी नहीं है कि मुझे रमज़ान में भी तौफीक नमाज नहीं हुई, मुझे रमज़ान में भी अल्लाह ने अपने घर आने की तौफीक नहीं दी।
فرمایا 40 سال گزر گئے، اسے کہ باہر آئے، سب کے سامنے آ کے اپنے جرموں کا اقرار کرے۔ اب اس کو پتہ ہے، باقی کسی کو نہیں پتہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام مخاطب ہوئے، فرمایا کون ہے جس کو 40 سال گزر گئے اس نے ایک سجدہ بھی اپنے اللہ کو نہیں کیا؟ کون ہے؟ راتیں پاک نہیں، تنہائیاں پاک نہیں، باہر آؤ، آ کے اپنے جرموں کا اقرار کرو۔ اب وہ کیا اس کو پتہ ہے؟ سجے کھبے اگے پیچھے والے کو نہیں پتہ کوئی۔ اس نے نا چادر میں منہ چھپا لیا تاکہ دائیں بائیں والے کو نہ پتہ چل جائے، اور عرض کیا کرتا ہے، رب کریم 40 سال گزر گئے، جیسے گزارے سو گزارے، راتیں جیسی تھیں جیسی تھیں، اور میرے مالک اگر 40 سال پردے ڈال کے رکھے تو کیوں لگا سب کے سامنے میرے پردے کھولنے ہیں؟ اگر تو کھولنا چاہتا تو لوگوں کے سامنے کھول سکتا تھا، لیکن تو نے نہیں کھولے ہیں، پردہ ہی رکھا، لوگوں میں یہی بنائے رکھا کہ بندہ بڑا ٹھیک ہے، بندہ بڑا ٹھیک ہے۔ ہاں حضرت جی کھولن تے آئے تے توبہ توبہ توبہ، ڈر لگتا میاں، کھولن تے آئے تے پلیاں پلیاں دے کھول چھڑے دے۔ اور پتر گل تن مسل دساں، گل صرف ہے یہ پردہ ہی پائے، باقی گل کوئی نہیں جی ہے، پردہ ہی پائے۔ میرے حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے کسی نے پوچھا حضور نیک کیا ہے بد کیا ہے؟ فرمایا میاں گل تو اوکھی پوچھ بیٹھا ہے، لیکن پھر سن جو پوچھ ہی لئی ہے۔ فرمایا جڑا پھڑ کتے وہ بد ہے، جڑا نہ پھڑیا جائے وہ نیک ہے، باقی چپ ہی چنگی ہے میاں۔ پتر پردہ ہی پائے، باقی منوں بھی اپنا پتہ ہے تو تانوں بھی اپنا پتہ ہے، سارے ہی اپنا اپنا پتہ ہے، صرف ہے کہ پردے پائے۔ صرف مجھے اب بڑا غصہ آتا ہے، اب بھی آتا ہے، اللہ انشاءاللہ مجھے مکمل شفا دے دے گا۔ اب میں صرف یہ سوچ کے نا میں غصہ پی جاتا ہوں، حضرت جی کتے میرے کھول نہ چھڑے، حضرت جی میں دی گرفت کرا میری اتھو نہ ہو جائے، حضرت میں چپ کر جاتا ہوں، حضرت کوئی آئندہ نہ کری۔ پردے پائے جو انہیں، پھر پردے کھول دینا تو پھر بڑے بڑے ذلیل ہوں جی حضرت جی، پاویں وہ کو وزیر اعظم ہوئے تو پاویں جڑا مرضی ہوئے۔ عرض کرتا ہے رب کریم اگر 40 سال نہیں کھولے تو نے پردے ڈالے رکھے، اب کیوں لگا پردے کھولنے؟ میرے مالک مجھے ان سب میں رسوا نہ کر، مجھے معاف کر دے، میں آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا۔ میں نے کہا نا اینی کی گل نہیں، مان جاؤ بدر جی، کوئی کمینہ ہو میں اس کی بات نہیں کر رہا، مرد ہو حضرت جی، بندہ تھلے بہ جانا معافی پا جی چھڑ دو، پا جی چھڑ دینا نا، میں کمینے کی بات نہیں کر رہا حضرت، وہ بھی چھڑ چھڑتا کہ یار بندہ تھلے ڈگ پیا، بھائی اینی جی گل ہے حضرت، اینی جی گل جا پو تھلے، یا اللہ معافی دے جا، اگو نہیں کروں گا۔ اور معافی آج رات اس طرح نہیں ماننی کہ پچھلے دی معافی تے اگوں پھر شروع، پکی توبہ کرنی ہے، ہو گئے ہو گیا پھر معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پکار رہے ہیں، کون ہے؟ یا اللہ مینوں معاف کر دے، یا اللہ مینوں معاف کر دے، یا اللہ مینوں معاف کر دے، یا اللہ مینوں نہ مینوں سارے جی رسو، میرے محلے دار بھی ہیں، میرے رشتہ دار بھی ہیں، میری اولاد بھی ہے۔ اللہ حدیث میں ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا، میں ویسے کہہ رہا ہوں، ظاہر اس کے دل میں خیال تو آیا ہوگا نا، پتہ نہیں وہ مجھے کیا سمجھتا تھا، وہ مجھے کیا سمجھتا تھا، وہ مجھے کیا سمجھتا تھا۔ آج سب کے سامنے کھل جائے گا کہ میں ہوں وہ جس کی نحوست سے بارش ہی بند ہو گئی، میں ہوں اتنا گناہ گار، میں ہوں رب کا اتنا نافرمان۔ خیال تو آیا ہوگا نا دل میں، بیٹا بھی کھڑا ہے، باپ بھی کھڑا ہے، بھائی بھی کھڑا ہے، بھتیجا بھی کھڑا ہے، بانجا بھی کھڑا ہے، سب کے سامنے یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ کہتا رہا پکارتا رہا، کہتا رہا پکارتا رہا، بس لکھا ہے ایک آنسو رخسار پہ بہ آیا، بس آنسو کا آنا تھا، دریائے رحمت جوش میں آیا اور چھما چھم بارش برسی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اللہ کریم تو کہہ رہا تھا کہ ایک بندہ ہے 40 سال ہو گئے ہیں، عمل ٹھیک نہیں، یہ اس کی نحوست ہے، بارش نہیں برس رہی، تو بندہ تو باہر آیا کوئی نہیں، تو یا اللہ بارش کیوں برسا دی؟ فرمایا میرے کلیم جس کی وجہ سے نہیں نہ برسا رہا تھا میں نے اب اسی کی وجہ سے برسا دی ہے۔ عرض کی اللہ بندہ تو باہر آیا کوئی نہیں، ہائے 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 ہائے
ہماری بے وفائی پر بھی